अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं मोहम्मद सिकंदर रहमान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल सिकंदर अमान व्लॉग। आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूं जिसका नाम है हरम, महरम और भरम। कहानी शुरू करते हैं। हमारे मोहल्ले में हिंदुओं के घर ज़्यादा थे, मुसलमानों के होंगे यही दो चार। एक दिन मुझे शरारत हुई। एक कदर पाकिस्तान जिंदाबाद लिखकर झंडा बनाकर बिल्ली की दुम में बांध दिया। पालतू बिल्ली तो थी नहीं, आवारा थी। छोटी दादी बिल्ली भी आवारा होती हैं। मम्मा ने दूर बैठी हिना को आंख मारकर शरारत से पूछा, ए सुनो तो। छोटी दादी अपनी धुन में थी। बिल्ली तो झंडे की वजह से टकराती, इस दीवार से उस दीवार भागती फिरी। मंजिला दो मंजिला घर तो थे नहीं, नीचे नीचे दीवार वाली अंगनाइयाँ, हर तरफ बच्चों की हंसी की आवाज़ें। बड़ों की अलबत्ता जान जल कर खाक हो रही होगी पाकिस्तान जिंदाबाद देख कर। अरे खैरुन निसा, तुम हुए अपनी फितरत से मजबूर, जान जलाना तुम्हारी फितरत। बड़ी दादी ने जल कर गला लगाया। छोटी दादी, पहले तो ये बताएं आपने बिल्ली की दुम पर झंडा कैसे बांधा, जबकि बिल्ली भी पालतू नहीं थी। हन्ना ने पेशतर दोनों दादियों की तुम आप स्टार होती अपनी उलझन रफा करने की कोशिश की। लो, कौन सा मुश्किल काम है। गोश्त धोते हुए छिछड़े इकट्ठे किए, कटोरी में दूध रखा और फांस लिया। हाँ, ये काम तो तुम्हें खूब आता है। इस बड़ी दादी ने पाँच की पैक कंट्रोल करते हुए इधर उधर अंजाम का गुलदान तलाश किया। बीच में बोली जाऊंगी, जरा देर को बच्चियों से हंसी मजाक की बात भी नहीं कर सकती मैं। दिल के कपोले फोड़ने का काम किसी और वक्त पर उठा रखो। छोटी दादी के उस मर्तबा सही टिक गई। हिंदुओं ने फिर उसके बाद बुलवा तो नहीं कर दिया था। छोटी दादी, हीरा ने बड़ी फिक्रमंदी से पूछा। बरसों से तरगात थे, अब इतने भी बदले आज नहीं थे। जरा सी बच्ची ही तो थी उस वक्त। ए हाँ, बच्ची थी, ये क्या कहने। मेरी मियाँ निकाह करके रात के अंधेरे में इन्हें घर लाए तो मार ऊँट की तरह लंबा कर था, पूरी की पूरी औरत। बड़ी दादी जल भून कर बोली, अल्लाह जन्नत नसीब करे। दुनिया से चले गए मगर तुम्हारे कलेजे की आज तक ठंडी नहीं हुई। शरीयत में 4 निकाह जायज़ हैं। छोटी दादी अब ज़्यादा देर तक बर्दाश्त ना कर सकें, अड़े हाथ लिया। शरीयत में और भी बहुत कुछ हैं, वो भी सीख लेते, बस 4 निकाह की इजाज़त का ही पता है। मैंने इस कटोरी में मलाई रखी थी, मुंह पर लगाने के लिए सारी जेल खुश्क होकर चिटक रही है। कटोरी तो खाली पड़ी है। अम्मा ने अपने अलग कान से उठाई हो तो मैंने शुक्र डालकर पराठे से खा ली थी। हिना ने लापरवाही से जवाब दिया, मोटी भैंस होई जा रही है खाकर। एक तो दूध पर भलाई थोड़ी सी आती है, पानी मिला दूध वो भी ये खा गई। अम्मा चिल्लाई, खबरदार जो मुझे मोटी भैंस कहा। तुम्हें देखकर तो ऐसा लगता है जैसे पाकिस्तान में कैद पड़ा हुआ है। इन्ना ने दांत पीस कर कहा, तुमसे कुछ बच्चे तो हम खाएं, जब देखो मुंह चलता रहता है। पराठे खाती है, वो भी मलाई के साथ। तुम जल जल कर कोयला बनती रहना। अम्मा फिर जला कर बोली, अरे गज़ब खुदा का, क्या कुतर कुतर ज़बानें चलती हैं इन लड़कियों की। पराए घर जाएंगी तो थू थू करवाएंगी, अजली दुश्मनों की तरह लड़ती हैं। बहनों वाली तो बात ही नहीं। धारण बाना छत पर मुर्गियों को उतरों को दाना धनका डालकर दीना उतर रही थी। नीचे की चीख पुकार पर बरहम होकर सलवातें सुनाने लगी, अम्मी देखे ना, मेरी भलाई खा गई है मोटी। अम्मा ने शिकायत लगाई, नाम लिखा था उस पर तुम्हारा, जिसके नसीब की थी खाली। जब देखो उस घर में हर वक्त किसी न किसी बात पर चक इसी वजह से तो तुम्हारा बाप तो घर में टिकता ही नहीं। अरे किसी ने इन्हें तमीज़ सिखलाई होती तो बात होती। बड़ी दादी बड़बड़ाई। उनके दादा ने 2 निकाह करके 2 दादियाँ उनके सर पर बिठा दी, वहीं कुछ सिखा देती। अगर हम में कोई ढंग सलीका नहीं था। दायरा बानो चल कर बोली, निकाह करके लाए थे तुम्हारे ससुर, भगा कर नहीं लाए थे। बड़ा बोल मत बोलो दुल्हन, अगर 4 बेटियां उठा रखी हैं। छोटी दादी ने गजबनाक होकर कहा, यही मिलेगा सारी उम्र खिदमत का सिला। अब आप लोग मेरी औलाद को कोसोगी। मेरी बेटियां हैं तो आपकी भी कुछ लगती हैं। इस दौरान दाखिली दरवाजे से 2 ख़वातीन अंदर आती हैं। अस्सलाम वालेकुम बड़ी आपा और छोटी आपा। नब्बा ने घोर कर आने वाली 9 बार ख़वातीन की तरफ देखा। हो गई सुबह, मगर औंधे पड़े हुए हैं। सुबह सुबह आया फिरने निकल खड़ी होती हैं। वो माँ को सुनाने की घर से बड़बड़ा। यही होता है इन छोटे मोहल्लों में। अपने बाप से कहो डिफेंस या कलपटन में कोठी खरीद ले, जहाँ कोई मर भी जाए तो
میں خبر نہیں ہوتی، وہ بھی بڑبڑائے، پھر ایک دم گرم جوشی سے پڑوسیوں کے سواگت کو آگے بڑھائیں۔ آؤ آؤ سلمیٰ بڑے دنوں بعد آئی، اب بیٹھ جائیں گی اپنی اپنی غیبت کے تھیلے لے کر۔ پھر انہیں اللہ ہی اٹھائے۔ ہنا نے ابا کے کان میں سرگوشی کی، اللہ بھی ایسے لوگوں کو نہیں اٹھاتا، فالتو لوگوں کو بھی وہ بھی جلد نہیں بلاتا کہ آ کر شور کریں گے، امن امان کی صورت میں حال خراب کریں گے۔ ابا نے گرہ لگائی، ہنا ہنسی روکتی ایک طرف چلی گئی۔ دیکھو نور محمد خان، میری ایک ہی بیٹی ہے، میری دولت میرا کل احساسہ، اس کے رشتے تو اس وقت سے آ رہے ہیں جب اس نے چلنا بھی نہیں سیکھا تھا۔ جو بچی سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہوئی ہو، اس کے لیے اس قدر پیغام آنا کوئی حیرت کی بات نہیں، مگر ایک مسئلہ ہے کہ انسان کی پرکھ کا کوئی پیمانہ نہیں۔ وہ جو کہتے ہیں انسان اور پتھر کی پرکھ بہت مشکل کام ہے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں سر، لیکن یہ رزق تو ہر کوئی لیتا ہے، کوئی نہ کوئی پرپوزل اوکے کر کے، یہ فرق تو بہرحال آپ نے ادا کرنا ہی ہے۔ نور محمد خان جو فواد انٹرپرائزر میں سینئر اکاؤنٹنٹ اور شیخ معصر علی کے معتمد خاص تھے۔ نور محمد خان اور شیخ صاحب کا اتصال اتنا پرانا تھا کہ برس کی گنتی نہیں ہوتی تھی، اور یہ کہا جاتا تھا کہ جب فواد انٹرپرائزر آن پیپر تھی تب سے وہ دونوں ساتھ ہیں۔ نور محمد خان مڈل کلاس کے بھی کئی رشتے ہیں، مگر ہم ان میں سے کسی کو سلیکٹ نہیں کرنا چاہتے۔ وجہ بہت اہم ہے۔ مڈل کلاس کے لڑکے عموماً ایک جسٹ میں دولت مند ہونے کی خواب دیکھتے ہیں، اس طرح کی شادی ٹارگٹ شادی ہوتی ہے۔ قطع کلامی معاف کر، نور محمد خان کے انداز میں عجلت تھی۔ معصر علی ان کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے۔ اس طرح کی گارنٹی تو آپ کو اپر کلاس سے بھی نہیں مل سکتی۔ عموماً دولت مند کو بہت زیادہ دولت مند ہونے کا وقت ہو جاتا ہے۔ آپ کسی شریف باکردار بچے کی طرف توجہ کیجیے اور باقی معاملہ اللہ پر اور بچی کے نصیب پر چھوڑیے۔ ہاں، اس طرح کے حالات مجھے آتے ہیں نور محمد خان، آپ ایسا کیجیے، اخبار میں اشتہار دے دیجیے، ساتھ یہ ضرور لکھیے کہ لڑکا سرپرست کے ساتھ رجوع کرے، تاکہ پہلی ہی میٹنگ میں خاندان رہن سہن کا آئیڈیا ہو جائے۔ تیمی بہت خوبصورت ہے، آپ صرف خوش شکل لکھیے، دولت مند لکھنے کے بجائے کچھ حال لکھیے، دیکھتے ہیں کس طرح کے لوگ کانٹیکٹ کرتے ہیں۔ اللہ مالک ہے، جیسے آپ حکم کریں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جان پہچان والوں کے ہاں سے جو پرپوزل آ رہے ہیں، آپ کو ان سے دلچسپی نہیں۔ نور محمد خان غور کرتے ہوئے کہہ رہے تھے، یہی سمجھ لیجیے ابھی تو شاید ہمیں خود بھی علم نہیں کہ ہم کیا چاہ رہے ہیں۔ تیمی کی ماں زندہ ہوتی تو یہ کام ہمارے لیے آسان ہو جاتا۔ خیر، معصر علی تھکے لہجے میں کہہ رہے تھے، اوکے سر، میں آج ہی ایڈ تیار کرتے بھیجواتا ہوں۔ نور محمد خان اپنے فائلوں کو بلندہ اٹھاتے ہوئے گویا ہوئے۔ غضب کی گرمی پڑ رہی تھی، عجیب ٹھپ ساتھ تھا۔ آج ویسے بھی کھچڑی اور لہسن املی کی چٹنی بنی تھی، دوپہر میں خوب سیر ہو کر کھانا کھایا گیا تھا۔ اب برآمدے کی چٹین گرا کر گھر میں اندھیرے کر کے کلولہ ہو رہا تھا۔ سب لائن لگا کر سو رہے تھے، دونوں دادی اپنے کمرے میں تھی، طاہرہ بانو اپنے کمرے میں، اور چاروں لڑکیاں برآمدے میں رنگ اڑے کا رپٹ پر اوندھی ہو گئی تھی۔ چھت کا پنکھا بھی چل رہا تھا اور ایک ٹیبل فین میں کڑ کڑ کی آواز کے ساتھ چل رہا تھا۔ جوانی کی مستی سے بھری نیند کا جادو سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ یہ ایک لوئر مڈل کلاس ہے، اس کے سربراہ صادق حسین صدیقی ہیں جو گورنمنٹ ملازم ہیں۔ ان کی صرف 4 بیٹیاں ہیں، اماں، ہنا، ابا اور ہیرا۔ اولاد نرینہ کوئی نہیں، 2 مائیں ہیں، ان کے باپ نے 2 نکاح کیے تھے۔ یہ اچھے وقتوں کی کہانی تھی۔ تقسیم ہندوستان کے وقت بہت کچھ طے بالا ہوا۔ ان متاثرین میں ان کا خاندان بھی تھا۔ پاکستان آ کر بہت بلکہ بے شمار لوگوں نے تنکا جوڑ کر نئے سرے سے ایشیانے تعمیر کیے۔ کچھ فوراً سنبھل گئے اور کچھ آج تک تنگ وردو میں لگے ہوئے ہیں، جن میں صادق حسین بھی شامل ہیں۔ صادق حسین صدیقی کے والد واصف حسین صدیقی پہلی بیوی کی 3 بیٹیاں اور دوسری بیوی سے 1 بیٹی اور 1 بیٹا۔ واصف علی صدیقی 10 سال پہلے بقضائے الہی اس دور فانی سے کوچ کر گئے تھے۔ چاروں بیٹیاں
اس وقت شادی شدہ تھی۔ شروع ہی سے مشترکہ خاندانی نظام تھا جو اب تک چلا آ رہا تھا۔ ہر وقت برتن کھڑکتے تھے مگر ایک دوسرے سے الگ ہو کر زندگی گزارنے کی سوچ کسی کے ذہن میں نہیں